अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला सहबिही व मन तबिअहुम बि ihsaनिन इला यौमिद्दीन व बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व नादा और पुकारेंगे, आवाज देंगे, अस्हाबुल जन्नती जन्नत वाले, अस्हाबन नारी आग वालों को और जन्नत वाले आग वालों को आवाज देंगे। अनकद वजदना, अनकद ये कि वाकई, वजदना हमने पाया, मा वादना जो वादा किया हमसे, रब्बुना हमारे रब ने, हक्कन हक सच, कि हमने तो वाकई वो वादा सच्चा पा लिया है जो हमसे हमारे रब ने किया था। फहल वजह तुम, तो क्या तुमने, वजह तुम पा लिया, मा वादा रब्बुकुम जो वादा किया तुम्हारे रब ने, हक्कन हक जो तुम्हारे रब ने तुमसे वादा किया था, तुमने वो वादा सच्चा पा लिया। कालू नाम, वो कहेंगे हाँ। फ़अज़्ज़ना मुअज़्ज़िनुन, फ़अज़्ज़ना बस ऐलान करेगा, मुअज़्ज़िनुन ऐलान करने वाला, बैनहुम उनके दरमियान, अल्लानतुल्लाहि अला ज़ालिमीन के जालिमों पर अल्लाह की लानत है। और जन्नत वाले आग वालों को आवाज देंगे कि हमने तो वाकई वो वादा सच्चा पा लिया है जो हमसे हमारे रब ने किया था, तो क्या तुमने भी वो वादा सच्चा पा लिया जो तुम्हारे रब ने तुमसे किया। वो कहेंगे हाँ। फिर उनके दरमियान एक ऐलान करने वाला ऐलान करेगा कि जालिमों पर अल्लाह की लानत है। इस आया मुबारका में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये बात इरशाद फरमाई कि जन्नती जहन्नमियों की हसरत व नदामत बढ़ाने के लिए और अपना दिल ठंडा करने के लिए और इंतकाम लेने के लिए ये बातें करेंगे। जैसे सूरह अल मुतफ्फिफीन में और दूसरे बाज मकामात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया ना कि आज ये काफिर मुसलमानों से मजाक करते हैं। फलयौम अल्लज़ीना आमनु मिनल कुफ़ारी यज़हकून, बस एक एक दिन आएगा कि उस दिन, फिर क़यामत वाले दिन और आखिरा में ईमान वाले काफिरों पर हंस रहे होंगे। तो बिल्कुल इसी तरह हाफिज अब्दुल सलाम बिन मोहम्मद रहमहुल्लाह अपनी तफसीर में, इस आयत की तफसीर में, जहाँ पे ये मुख्तलिफ बातें बयान करते हैं और ये भी कहते हैं कि इन्हीं अल्फाज के साथ अल्लाह ताला ने बदर के मकतूलीन से बात की थी। जब उनको गंदे कुएं में डाल दिया गया था, तो तीसरे दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊँटनी पर सवार होके कुएं के किनारे पर खड़े हो गए और आके आपने उनसे फिर एक एक का नाम लेके उसको पुकारा, ए फुला बिन फुला, क्या तुम्हें पसंद है कि तुमने अल्लाह और उसके रसूल की बात मानी होती। यानी अब तुम्हें एहसास है, ये वादा तुमने सच्चा मान लिया, क्योंकि हमने तो जो हमारे रब ने हमसे वादा किया था उसे सच्चा पा लिया। तो क्या तुमने भी सच्चा समझा, सच्चा पा लिया वादा। तो उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि अल्लाह के रसूल, आप ऐसी लाशों से बात कर रहे हैं जिसमें जान ही नहीं है। तो फरमाया, तुम इनसे ज्यादा ज्यादा वो बात नहीं सुन रहे जो मैं इन्हें कह रहा हूँ, यानी वो बहुत ज्यादा सुन रहे हैं। तो अल्लाह ताला जब चाहता है मुर्दों को सुनवा देता है, ये है माना इसका। तो यहाँ पे जाहिर है, जब इस दुनिया से वो चले गए तो फिर उनकी आंखें खुल गई और उनको समझ आ गई कि हमने जो मुखालफत की थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उसमें हम हक पर नहीं थे, हम गलती पर थे, बल्कि बातिल पर थे। तो इसी तरह क़यामत वाले दिन इस आया मुबारका से एक बात ये भी साबित होती है कि अहले जन्नत और अहले जहन्नम आपस में हम कलाम होंगे। आप देखें कि हजारों मील की दूरी के बावजूद भी अल्लाह ताला के लिए कोई चीज नामुमकिन नहीं है, तो उनका आपस में कलाम करना ये कुरान की इस आयत से साबित है। और ये कि जालिमों पर अल्लाह की लानत है। अल्लज़ीना यसुद्दून अन सबीलिल्लाह, जो अल्लाह के रास्ते से रोकते हैं। अल्लज़ीना वो लोग, यसुद्दूना जो रोकते थे या रोकते हैं, अन सबीलिल्लाह अल्लाह के रास्ते में, वो यबगूनहा इवजा, और उसमें एवज तलाश करते हैं। एवज कहते हैं
कजी को, टेढ़पन को, या कोई नक्स, नुक्स जिसको हम कहते हैं, या शकूक व शुबहात पैदा करना। ठीक है, तो राह हक से रोकने के लिए शकूक व शुबहात पैदा करके, ये जैसे आजकल भी बाज लोग वो इस बात पे खड़े होते हैं कि हम जो है सहाबा पे तान करेंगे, या किसी और तरीके से हदीस तो ज़ईफ भी होती हैं। तो इस अंदाज में इस बात को लेकर वो शकूक व शुबहात का शिकार कर देते हैं लोगों को। तो फरमाया कि अल्लज़ीना यसुद्दून अन सबीलिल्लाहि व यबगूनहा इवजा, जो लोग अल्लाह के रास्ते से रोकते हैं और उसमें कमी बेशी तलाश करते हैं। वहुम बिल आखिरति काफिरून, और वो आखरत के मुनकर हैं, आखरत का इनकार करने वाले हैं। वबैनहुमा हिजाब, और इन दोनों के दरमियान एक आड़ होगी, हिजाब, रुकावट, पर्दा। वालल आराफी रिजालुन यारिफून कुल्लम बिसीमाहुम, वालल आराफी, और आराफ पर, ये आराफ क्या है अभी इस पे हम बात करते हैं इंशाल्लाह। रिजालुन, कुछ मर्द होंगे, कुछ आदमी होंगे, यारिफून कुल्लम बिसीमाहुम, वो हर एक को उसकी निशानी से पहचानते होंगे। यारिफूना, वो पहचानते होंगे, कुल्लन, हर किसी को, बिसीमाहुम, उनकी निशानी से। वनादो, और वो आवाज लगाएंगे, अस्हाब जन्नती, जन्नत वालों को, यानी वो पुकार के जन्नत वालों को कहेंगे, अन सलामुन अलैकुम, कि तुम पर सलाम हो, लम यदखुलूहा वहुम यतमाऊन, वो उसमें दाखिल ना हुए होंगे और वो तमा रखते होंगे। और उन दोनों के दरमियान एक आड़ होगी, और उसकी बुलंदियों पर कुछ मर्द होंगे, आराफ पर, जो सबको उसकी निशानी से पहचानेंगे, और वो जन्नत वालों को आवाज देंगे कि तुम पर सलाम हो। वो उसमें दाखिल ना हुए होंगे और वो तमा रखते होंगे। अब यहाँ पे एक है वबैनहुमा हिजाब, ये इस आया मुबारका में वबैनहुमा हिजाब, तो जन्नत और जहन्नम के दरमियान एक दीवार होगी, उसको हिजाब कहा है, रुकावट। तो जन्नती और जहन्नमियों के दरमियान एक दीवार बना दी जाएगी, जिसके अंदर की तरफ अल्लाह की रहमत होगी और बाहर की तरफ अजाब होगा। और आराफ जो है ये उर्फुन की जमा है। उर्फुन का माना होता है बुलंद जगह, वैसे तो पहचानना होता है, चूंकि बुलंद जगह को दूर से ही पहचान लिया जाता है आसानी से, तो इसलिए इसको उर्फ कहा जाता है। तो आराफ से मुराद जन्नती और जहन्नमियों के दरमियान दीवार की बुलंदियां हैं। हिजाब दीवार, और दीवार की बुलंदियां आराफ। तो जहां ठहरने वालों को एक तरफ जन्नती और दूसरी तरफ जहन्नमी लोग नजर आएंगे, ये है अल आराफ, और ये सूरतुल आराफ भी हम पढ़ रहे हैं। अब जो लोग यहाँ पे इसके ऊपर मौजूद होंगे वो कौन होंगे, इस बारे में मुख्तलिफ अकवाल हैं, लेकिन सबको अगर हम समराइज करें या राज कौल की बात करें तो वो ये है कि ये वो लोग होंगे जिनकी नेकियां और बुराइयां बराबर होंगी। तो इसलिए वो दीवार के ऊपर होंगे, ना जन्नत में जाएंगे और ना ही जहन्नम में जाएंगे, दीवार के ऊपर दरमियान में मौजूद होंगे। और ये जो यारिफून कुल्लम बिसीमा हो, तो सीमा का माना निशानी है। तो जन्नतियों के चेहरे सफेद और नूरानी होंगे, जहन्नमियों के चेहरे स्याह काले होंगे, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो उम्मत है उसके आज़ा, वजू के आज़ा चमक रहे होंगे। तो इस तरह की अलामतों से वो पहचान लेंगे, जैसे हदीस में आता है कि वजूह यौमइज़िन नाज़िरा इला रब्बिहा नाज़िरा, कि उस दिन कुछ चेहरे सरसब्ज़ो शादाब होंगे, वो अपने रब की तरफ देखने वाले होंगे। तो अहले जन्नत के चेहरों में और अहले जहन्नम के चेहरों में वाज़ेह फर्क होगा। तो ये निशानियों से पहचान लेंगे कि ये जन्नती हैं और ये जहन्नमी। और इसके बाद फरमाया कि लम यदखुलूहा वहुम यतमाऊन, ये दरमियान में बैठे होंगे और जन्नत में दाखिल तो नहीं होंगे, लेकिन जन्नत में जाने की तमा रखते होंगे, उम्मीद रखते होंगे कि इंशाल्लाह आइंदा अल्लाह में जन्नत में दाखिल कर देगा। तो यहाँ पे बाज़ लोगों ने ज़ईफ़ रिवायात भी बयान की कि ऐसे लोग जो अल्लाह के रास्ते में शहीद कर दिए जाएं और वालिदैन भी उनसे नाराज़ हों,
والدین سے اجازت لیے بغیر وہ اللہ کے راستے میں جہاد کے لیے گئے اور وہاں شہید ہو گئے، تو یہ وہ لوگ ہوں گے جو آراف پر ہوں گے کہ شہادت کی وجہ سے جہنم میں نہیں جا رہے، اور والدین کی چونکہ ان سے اجازت نہیں لی تو اس وجہ سے جنت میں داخل نہیں ہو رہے، تو اس لیے وہ درمیان میں آراف پر ہوں گے۔ تو یہ روایت بالکل غیر معتبر ہے، ضعیف ہے۔ تو راجح قول کے مطابق جن کی نیکیاں اور برائیاں برابر ہوں گی وہ آراف پر ہوں گے، اور پھر اللہ تعالیٰ ان کو کچھ دیر جتنی اللہ تعالیٰ چاہیں گے اتنی مدت رکھیں گے اور اس کے بعد جنت میں داخل کر دیں گے۔ وَإِذَا صُرِفَتْ أَبْصَارُهُمْ تِلْقَاءَ أَصْحَابِ النَّارِ، وَإِذَا اور جب صُرِفَت پھیری جائیں گی ابصارہم ان کی نگاہیں، تلقاء طرف اصحاب الناری آگ والوں کی، قالو کہیں گے ربنا اے ہمارے رب، لا تجعلنا مع القوم الظالمین، ہمیں ظالم قوم کے ساتھ مت کر۔ اور جب ان کی نگاہیں جہنمیوں کی طرف پھیری جائیں گی تو کہیں گے اے ہمارے رب ہمیں ظالم لوگوں کے ساتھ مت کر، یعنی ان میں شامل نہ کر دینا۔ ونادى اصحاب الاعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم، ونادا اور آواز لگائیں گے اصحاب الاعرافی اعراف والے، رجالن کچھ مردوں کو، پکار کے کچھ مردوں کو آواز لگائیں گے، یعرفونہم بسیماہم وہ انہیں ان کی نشانی سے پہچانتے ہوں گے، قالو کہیں گے ما اغنا عنکم جمعکم، ما نہیں، اغنا فائدہ دیا، انکم تمہیں، جمعکم تمہاری جماعت نے، وما کنتم تستکبرون اور نہ جو تم تکبر کرتے تھے۔ اور ان بلندیوں والے یعنی وہ اصحاب الاعراف کچھ مردوں کو آواز دیں گے جنہیں وہ ان کی نشانی سے پہچانتے ہوں گے، کہیں گے کہ تمہارے کام نہ تمہاری جماعت آئی اور نہ جو تم تکبر کرتے تھے وہ تکبر تمہارے کام آئے۔ یہاں پہ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ وہاں پہ آراف کے اوپر بیٹھے ہوئے لوگوں کو جہنم میں وہ لوگ دکھائے گا جن کو وہ دنیا میں جانتے تھے، پہچانتے تھے، اور یہ پھر ان کو ذلیل کرتے ہوئے یہ بات کہیں گے کہ تمہاری جماعت، دنیا میں تمہارے پاس جو مال و اسباب تھے، جو تمہارے پاس نفری تھی، اس کو لے کر تم بہت زیادہ تکبر کرتے تھے، تو نہ وہ نفری تمہارے کام آئی، تمہاری جماعت کام آئی، اور نہ ہی تمہارا تکبر کرنا تمہارے کام آیا۔ تو دنیا میں جتنا بھی خوشحال تھا کافر، قیامت والے دن آگ کے اندر صرف ایک غوطہ لگانے سے اس کو دنیا کی ساری خوشحالی بھول جائے گی۔ اللہ اکبر۔ اہؤلاء الذین اقسمتم، اہؤلاء کیا یہی ہیں وہ، الذین وہ لوگ، تم نے قسمیں کھائی تھیں، کیا یہی وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں تم نے قسمیں کھائی تھیں، لا ینالہم اللہ برحمہ کہ اللہ انہیں کوئی رحمت نہیں پہنچائے گا، ادخلوا الجنت جنت میں داخل ہو جاؤ، لا خوف علیکم ولا انتم تحزنون نہ تم پر کوئی خوف ہے اور نہ ہی تم غمگین ہوں گے۔ کیا یہی وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں تم نے قسمیں کھائی تھیں کہ اللہ انہیں کوئی رحمت نہیں پہنچائے گا، جنت میں داخل ہو جاؤ، نہ تم پر کوئی خوف ہے اور نہ تم غمگین ہوگے۔ تو اب یہ اصحاب الاعراف جو ہیں جہنم کے اندر موجود بڑے بڑے سرداروں سے یہ کہیں گے کہ یہ جو جنت میں لوگ ہیں نا، ان کے بارے میں تم نے قسمیں کھائی تھی کہ تمہیں اللہ کی رحمت نہیں پہنچے گی۔ تو اصل میں دنیا میں وہ جب غریب اور نادار اور مفلس صحابہ کرام کو دیکھتے تو قسمیں کھا کھا کر کہتے تھے کہ ان کی کوئی حیثیت نہیں اللہ کے ہاں، اللہ ان سے راضی نہیں ہے۔ دنیا میں اللہ نے ہمیں مال و اسباب دیے ہیں، تو اگر آخرت میں، پہلی بات ہے ہم نے مرنا نہیں ہے، مرنے کے بعد کوئی زندگی نہیں ہے، اگر زندگی بالفرض ملی بھی تو وہاں بھی ہم نعمتوں میں ہوں گے اور ان کو اللہ اپنی رحمت سے نہیں نوازے گا۔ تو اب یہاں پہ اصحاب الاعراف نے جہنم میں ان لوگوں کو پہچانا اور پہچان کے پھر کہا کہ یہ جو نادار مسلمانوں کے بارے میں تم اس طرح کی باتیں کرتے تھے، دیکھو آج اللہ نے انہیں اپنی رحمت پہنچائی ہے اور ان سے کہا ہے جنت میں داخل ہو جو، نہ تم پر کوئی خوف ہے نہ تم کوئی غم کرو گے۔ وَنَادَى أَصْحَابُ النَّارِ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ، اب یہ آراف والوں کی بات یہاں پہ ختم ہو گئی ہے، اب جنتی اور جہنمی آپس میں مکالبہ کر رہے ہیں۔ تو جہنمی اہل جنت کو مخاطب کر کے کہتے ہیں وَنَادَى اور آواز دیں گے اصحاب الناری آگ والے،
असहाब अल जन्नती, जन्नत वालों को, अन अफीजु के बहाओ, अलैना हम पर, मिनल माई कुछ पानी, औ मिम्मा रज़क़कुमुल्लाह या वो उसमें से जो अल्लाह ने तुम्हें रिज्क दिया है। कालू, वो कहेंगे, इन्नल्लाह हर्रमहुमा अलल काफिरीन, अल्लाह बेशक अल्लाह ने ये दोनों चीजें काफिरों पर हराम कर दी है। और आग वाले जन्नत वालों को आवाज देंगे कि हम पर कुछ पानी बहा दो, या उसमें से कुछ जो अल्लाह ने तुम्हें रिज्क दिया है वो हमारी तरफ फेंक दो, हमारे ऊपर बहा दो, उंडेल दो। वो कहेंगे, यानी अहले जन्नत कहेंगे, बेशक अल्लाह ने ये दोनों चीजें, पानी भी और जन्नत का रिज्क भी, काफिरों पर हराम कर दिया है। अब यहाँ पे आप ये देखें कि किस कदर बेबसी है कुफार की, एतकादी मुनाफिकीन की और मुशरिकीन की, कि जो बेबसी के आलम में अहले जन्नत से कह रहे हैं कि हमारे ऊपर कुछ पानी ही बहा दो, या हमारे ऊपर कुछ रिस्क फेंक दो जो अल्लाह ने तुम्हें दिया है। तो उसके बाद फिर जन्नती कहेंगे कि ये तो अल्लाह ने काफिरों पर हराम कर दिया। तो आखिरत आखिरत का जो पाकीज़ा रिज्क है वो काफिरों पर हराम है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना, लहुम फिद दुनिया व लकुम फिल आखिरा। ये जो अल्लाह रिस्क देता है दुनिया में, दोनों को शरीक कर लेता है उसमें, काफिर और मुसलमान दोनों को, मोमिनों को भी काफिरों को भी। लेकिन आखिर में ये सूरह अल आराफ में हम पीछे पढ़ के आए हैं कि आखिर में, आखिरा में सिर्फ ये चीजें मोमिनों के लिए खास होंगी, खालिसतन, और इसमें अल्लाह किसी और काफिर को, मुशरिक को, मुनाफिक को शरीक नहीं करेगा। तो अहले जहन्नम के लिए आखिरत का रिज्क नहीं है। तो यही माना है, इन अल्लाह हर्रमहुमा अलल काफिरीन, अल्लाह ताला ने ये काफिरों पर हराम कर दिया है। अल्लज़ीना इत्तखज़ू दीनहुम लहवन व लइबा, अल्लज़ीना वो लोग, इत्तखज़ू जिन्होंने बनाया, दीनहुम अपने दीन को, लहवन व लइबा दिल लगी और खेल, लहव तमाशा, व लाइबा और खेल, जिन्होंने अपने दीन को खेल और तमाशा बना लिया। वगर्रतहुमुल हयातुद दुनिया, और दुनिया की जिंदगी ने उनको धोखे में डाल दिया। वगर्रतहुम, और धोखे में डाल दिया उनको, अल हयातुद दुनिया, दुनिया की जिंदगी ने। फल यौम नंसाहुम, तो आज हम उन्हें भुला देंगे, कमा नसू, जिस तरह उन्होंने भुला दिया था, लिका यौमिहिम हाजा, अपने इस दिन की मुलाकात को। वमा कानू भी आयातिना यजहदून, और जो हमारी आयतों का इनकार करते थे। इस आया मुबारका में माशाल्लाह स्टूडेंट्स ज्वाइन करना शुरू हो गए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। इस आयत का बामुहावरा तर्जुमा अगर हम करें तो ये बनता है, पहले पिछली आयत को भी साथ लगा लें, कि जब अहले जन्नत उनको कहेंगे कि जन्नत का रिज्क अल्लाह ताला ने काफिरों पर हराम कर दिया, तो वो काफिर जिन्होंने अपने दीन को तमाशा और खेल बना लिया और उन्हें दुनिया की जिंदगी ने धोखे में डाल दिया, तो आज हम उन्हें बुला देंगे जैसे वो अपने इस दिन की मुलाकात को भूल गए और जैसे वो हमारी आयत का इनकार करते थे। तो यहाँ पे असल में जो निसियान का लफ्ज है ना, इसका लफ्जी माना होता है भूल जाना। लेकिन अल्लाह ताला जो है उनके बारे में कुरान कहता है, ला यजिल्लु रब्बी वला यंसा, अल्लाह ताला नहीं भूलता, ना वो भटकता है और ना भूलता है। तो फिर यहाँ भूलने का माना है यानी इग्नोर करना और उनको बिल्कुल मुंह ना लगाना और उनको अजाब में पड़े रहने देना, यानी छोड़ देना, ये माना होगा। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि इन्होंने चूंकि दीन को दिल लगी और खेल बना लिया, मजाक बना लिया और दुनिया की जिंदगी ने इनको धोखे में डाल दिया, तो आज हम इन्हें भुला देंगे, यानी हम छोड़ देंगे, हम इनको जहन्नम में पड़ा रहने देंगे जिस तरह वो इस दिन की मुलाकात को भूल गए थे। और अगला जुर्म उनका यह है कि वो हमारी आयत का इनकार करते थे। वलक़द जिअनाहुम बिकिताबिन फस्सलनाहु अला इल्मिन हुदन व रहमतन लिक़ौमिन युमिनून। वलक़द जिअनाहुम, और बिलाशुबा यकीनन हम लाए उनके पास, बिकिताबिन, एक ऐसी किताब, फस्सलनाहु अला इल्मिन,
जिसे हमने इल्म की बिना पर खोल कर बयान कर दिया। फसलनाहु, तफसील के साथ बयान करना, तो हमने तफसील के साथ बयान कर दिया उसको, अला इल्म, इल्म की बुनियाद पर। हुदन, हिदायत है, व रहमतन, और रहमत है, लिकौम युमिनून, ऐसी कौम के लिए जो ईमान रखती है। और बिलाशुबा यकीनन हम उनके पास ऐसी किताब लाए हैं जिसे हमने इल्म की बिना पर खूब वाज़ेह करके बयान किया है, उन लोगों के लिए हिदायत और रहमत बनाकर जो ईमान रखते हैं। तो अब यहाँ पे चूंकि पीछे एक बहुत क्रिटिकल सिचुएशन का अल्लाह ताला ने तज़किरा किया कि असहाबुल आराफ जो होंगे वो अहले जहन्नम को पहचान के कहेंगे कि तुम तो दुनिया में बहुत गुरूर करते थे, बहुत तकब्बुर करते थे, और तुम मुसलमानों को नकम्मा, हीच और कमतर समझते थे। आज इनको अल्लाह ने जन्नत में दाखिल कर दिया और तुम अजाब में पड़े। और फिर इसी तरह जब वो अल्लाह कहता है कि जहन्नमी जन्नतियों से रिस्क मांगेंगे और ये कहेंगे हमारे ऊपर पानी ही बहा दो, तो आगे से जन्नती कहेंगे कि ये अल्लाह ताला ने कुफार पर हराम कर दिया। तो ये ऐसा क्यों है? इसलिए है कि अल्लाह कहता है हमने एक वाज़ेह किताब भेजी और इसके बावजूद तुमने उसको कबूल नहीं किया और उस पर ईमान नहीं लाए, और तुमने अपना हिस्सा यही बनाया कि तुम उसको जुटलाते रहे। तो इस वजह से फिर ये तुम्हारे ऊपर अजाब आया और तुम जहन्नम में चले गए। तो अल्लाह ताला का ये तरीका है, ये सुन्नत है कि वो किसी कौम को भी अजाब में मुब्तला नहीं करता जब तक उन पर इत्माम हुज्जत ना हो जाए, यानी हुज्जत पूरी करने के बाद ही अजाब आता है। तो कुफार के पास कोई उज़र नहीं है कि हमारे पास हिदायत नहीं पहुंची, अल्लाह की निशानियां नहीं आई, ये सब कुछ आया इसके बाद। तो अल्लाह ताला ने ये ज़ाब्ता बता दिया, वमा कुन्ना मुअज़्ज़िबीना हत्ता नबअसा रसूला, कि हम अजाब नहीं देते जब तक हम रसूल ना भेजे, या हम किताब ना नाजिल कर दें, या अपनी आयात और निशानियां ना दे दें। हल यंजुरून इल्ला तावीला, नहीं वो इंतजार करते, इल्ला तावीला, मगर अंजाम का। वो उसके अंजाम के सिवा किस चीज का इंतजार कर रहे हैं, ये तर्जुमा भी हो सकता है। वो उसके अंजाम के सिवा किस चीज का इंतजार करते हैं। यौम यअती तावीलुहु, जिस दिन उसका अंजाम आ पहुंचेगा। यक़ूलुल लज़ीना नसूहु मिन क़ब्लु, तो वो लोग जिन्होंने इससे पहले उसे बुला दिया था कहेंगे, कद जाअत रुसुलु रब्बिना बिल हक़, यकीनन हमारे रब के रसूल हक लेकर आए। फहल लना मिन शुफा, तो क्या हमारे लिए कोई सिफारिश करने वाला है। फयशफाऊ लना, तो वो सिफारिश कर दें हमारे लिए। औ नुरद्दु, या हमें वापस भेजा जाए। फना अमल, तो हम अमल करें। फना अमल न अमला गैर अल्लज़ी कुन्ना नअमल, हम वो अमल करें यानी उसके अलावा जो हम अमल करते रहे हैं, यानी हम अपने माजी के जो अमाल हैं उनके बरखिलाफ अमल करें। वो कहेंगे कि हमारे लिए कोई सिफारिश करने वाले हैं कि वो हमारे लिए सिफारिश करें, या हमें वापस भेजा जाए तो हम उसके बरखिलाफ अमल करें जो हम किया करते थे। कद खसिरू अनफुसहुम, यकीनन उन्होंने अपने आप को खसारे में डाला। खसिरू अनफुसहुम, अपनी जानों को खसारे में डाला। वज़ल्ल अन्हुम मा कानू यफ्तरून, और उनसे गुम हो गया जो वो झूठ बांधा करते थे। अगर इसका बा मुहावरा तर्जुमा करें यहाँ से, हल यंजुरून से, वो इसके अंजाम के सिवा किस चीज का इंतजार कर रहे हैं, जिस दिन उसका अंजाम आ पहुंचेगा तो वो लोग जिन्होंने इससे पहले उसे भुला दिया था कहेंगे, यकीनन हमारे रब के रसूल हक लेकर आए। तो क्या हमारे लिए कोई सिफारिश करने वाले हैं कि वो सिफारिश करें, या हमें वापस भेज दिया जाए तो हम उसके बरखिलाफ अमल करें जो हम किया करते थे। यकीनन उन्होंने अपनी जानों को खसारे में डाल दिया, और जो वो घड़ा करते थे उनसे वो गुम हो गया। इफ्तिरा कहते हैं झूठ बांधना। तो तावील का लफ्ज यहाँ पे इस आया मुबारका में आया है, तो इसका माना है किसी चीज की असल हकीकत, जैसे ख्वाबों की ताबीर को भी तावील कहा जाता है। तो अब काफिर किस चीज का इंतजार कर रहे हैं, अजाब का इंतजार कर रहे हैं। ठीक है, तो इससे मुराद अजाब भी है। तो जब अजाब आएगा तो फिर उस वक्त ये सिफारिश करेंगे
اور سفارشی تلاش کریں گے تو سب چیزیں بے فائدہ ہیں، بے معنی ہیں۔ پھر جب اللہ کا عذاب آتا ہے تو کوئی بات بھی قبول نہیں کی جاتی، تب ایمان لانا بھی کام نہیں آتا۔ جیسے فرعون کے بارے میں آتا ہے کہ جب وہ غرق ہونے لگا تو اس وقت اس نے ایمان لانے کے لیے جو جملے نکالے تو وہ قبول نہیں کیے گئے۔ تو جب ان کی آنکھیں کھلیں گی اس وقت پھر وہ کہیں گے کہ کاش ہمیں واپس لوٹا دیا جائے اور ہم اپنے جو اعمال کرتے تھے ان کے برعکس اعمال کریں۔ ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض، ان ربکم بے شک تمہارا رب، اللہ اللہ ہے، الذی جس نے خلق پیدا کیا السماواتی آسمانوں کو والارض اور زمین کو فی ستتی ایام 6 دنوں میں، ثم استوى علی العرش پھر وہ عرش پر بلند ہوا، یغشی اللیل النہار رات کو دن پر اڑا دیتا ہے، یغشی کا معنی ہوتا ہے ڈھانپنا، تو رات کو دن سے ڈھانپ دیتا ہے، یطلبہ حثیثا جو تیز چلتا ہوا اس کے پیچھے آتا ہے، والشمس والقمر اور سورج اور چاند، والنجوم اور ستارے، مسخرات بامرہ اس کے حکم سے تابع کیے ہوئے ہیں، الا سن لو، الا الارم کے لیے آتا ہے، گواہ ہو جاؤ، آگاہ ہو جاؤ، سن لو، لہ الخلق والامر پیدا کرنا اور حکم دینا اسی کے لیے ہے، تبارک اللہ رب العالمین بہت برکت والا ہے اللہ جو سارے جہانوں کا رب ہے، بے شک تمہارا رب اللہ ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو 6 دن میں پیدا کیا، پھر وہ عرش پر بلند ہوا، رات کو دن پر اڑا دیتا ہے، جو تیز چلتا ہو اس کے پیچھے چلا آتا ہے، اور سورج اور چاند اور ستارے پیدا کیے اس حال میں کہ اس کے حکم کے تابع کیے ہوئے ہیں، جان لو پیدا کرنا اور حکم دینا اسی کے شایان شان ہے، بہت برکت والا ہے اللہ جو سارے جہانوں کا رب ہے۔ اب اس آیہ مبارکہ میں اللہ رب العزت نے اپنی توحید کے دلائل دیے، تو سب سے پہلے یہ فرمایا کہ اللہ وہ ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو 6 دنوں میں پیدا کیا۔ تو اب یہ 6 دن جو ہیں مفسرین کہتے ہیں کہ یہ ہمارے اکارڈنگ نہیں ہے، یہ 6 دن اس سے یا تو وہ 1000 سال کا ایک دن مراد ہے، ٹھیک ہے، یا پھر اللہ ہی اس کی تخصیص جانتا ہے کہ یہ دن کتنے بڑے تھے، تو بہرحال ہمیں یہ بتا دیا کہ 6 دنوں میں اللہ تعالیٰ نے یہ کام کیا۔ پھر دوسرا یہاں پہ اس آیت میں مسئلہ ہے استوا علی العرش کا، عرش پر ویسے تو اللہ تعالیٰ کن کہے تو ایک ہی لمحے میں سب کچھ پیدا کر دے، لیکن اس کی حکمت ہے اس میں کہ وہ تدریجن یعنی مرحلہ وار یہ کام اس نے کیے، سبحان اللہ، اس میں ان چیزوں کی حیثیت بھی واضح ہوتی ہے، کائنات کی تخلیق کے جو مقاصد ہیں وہ بھی واضح ہوتے ہیں، اور اللہ رب العزت نے اس کو ان چیزوں کو بہت زیادہ اہمیت دینے کے لیے اتنے دنوں میں اس کو بنایا۔ اللہ کہے تو ایک لمحے میں سب کچھ پیدا ہو جائے، لیکن وہی اللہ کہتا ہے کہ میں نے 6 دنوں میں پیدا کیا، تو یہ اللہ کی شان ہے، وہ جیسے چاہے کرے، سبحان اللہ۔ اور دوسرا اس میں مسئلہ استوا علی العرش ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آسمانوں کو پیدا کیا اور اس کے بعد پھر اللہ عرش پر بلند ہوا۔ اب بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو عرش پر نہیں مانتے، اور معاذ اللہ اللہ کے بارے میں اتنی عجیب قسم کی مثالیں بیان کرتے ہیں جن مثالوں سے اللہ تعالیٰ نے روک دیا۔ اللہ نے فرمایا کہ اللہ کے لیے مثال بیان نہ کرو، اور یہ معاذ اللہ موبائل اور کتاب اور اس کے اوپر موبائل رکھ کے پھر یہ بتانا کہ اگر یہ موبائل اس کتاب کے اوپر ہے تو پھر یہ استوا ہو گیا، یہ موبائل اس کتاب سے بڑا نہ ہوا، اور جو اگر یہ کہیں گے کہ اوپر نہیں ہے تو پھر عرش پر نہ ہوا، یعنی اس طرح کی مثالیں واہیات قسم کی بعض لوگ دیتے ہیں۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ کے لیے کوئی مثالیں اس طرح کی بیان نہیں کی جا سکتی۔ اب اللہ نے خود بتا دیا کہ وہ عرش پر ہے، عرش پر ہونے کے باوجود وہ ساری کائنات سے بڑا ہے۔ اب ہم ان دونوں باتوں کو مانیں گے، ساتھ صرف اتنا کہہ دیں گے کما یلیق بشانہ، جس طرح اس کی شان کے لائق ہے، یعنی ہمیں یہ کہہ دینے سے کہ جس طرح اس کی شان کے لائق ہے، اتنا کہہ دینے سے یہ معاملہ واضح ہو جاتا ہے۔
تو جیسے امام مالک رحمہ اللہ سے پوچھا گیا کہ اللہ تعالیٰ عرش پر کیسے مستوی ہے، تو انہوں نے آگے سے فرمایا الاستواء معلوم، استوا معلوم ہے، یعنی استوا کا معنی معلوم ہے کہ ارتفع، بلند ہوا، والکیف مجہول، کیفیت مجہول ہے، کیفیت کا نہیں پتا ہمیں کہ کیسے بلند ہوا اور وہاں کیسے موجود ہے، والسؤال عنہ بدعت، اس کے بارے میں سوال کرنا بدعت ہے، یعنی عقل کی بھی ایک لمٹ اللہ نے رکھی ہوئی ہے، اس سے زیادہ سوال کرنے کی بھی اجازت نہیں ہے، اس سے زیادہ سوچنے کی بھی اجازت نہیں ہے۔ تو اپنے اس وحدت الوجود یا وحدت الشہود کے عقیدے کو ثابت کرنے کے لیے اگر کوئی استواء علی العرش کا انکار کرتا ہے تو یہ پھر بہت بڑا مجرم ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے دوسری جگہ پہ بھی فرمایا سورہ طٰہٰ میں، الرحمن علی العرش استوى، رحمان عرش پر مستوی ہوا۔ تو اس کا عرش پر استوا کے معنی کیا ہے؟ بلند ہونا۔ تو خیر، جس طرح اس کی شان کے لائق ہے، تو اللہ عرش پر ہے جس طرح اس کی شان کے لائق ہے، اور وہ سب سے بڑا بھی ہے۔ اس کے بعد اللہ فرماتا ہے کہ یغشی اللیل النہار، وہ ڈانپتا ہے رات کو دن سے، تو رات کے اوپر دن غالب آ جاتا ہے۔ یطلبہ حثیثا، یطلبہ حثیثا کا معنی یعنی رات کے بعد دن تیزی سے پہنچ جاتا ہے، تو یہ ایک دوسرے کے پیچھے چل رہے ہیں، رات آتی ہے پھر دن آتا ہے، پھر رات آتی ہے پھر دن آتا ہے، تو یہ اللہ رب العزت کا نظام ہے۔ اور یہ خود یہ سلسلہ نہیں چل رہا، اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ اگر اللہ چاہے تو قیامت تک رات ہی رات ہو، کوئی تمہارے پاس دن نہیں لا سکتا، اور اگر اللہ چاہے تو قیامت تک دن ہی دن ہو، کوئی رات ہی نہ آئے۔ تو اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ نظام چلا رہا ہے۔ اسی طرح سورج، چاند اور ستارے مسخرات بامرہ، اللہ کے حکم سے تابع کیے ہوئے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے جو آربٹ مقرر کر دیا ہے، یا جو رستہ دے دیا ان کو، اس پر چلتے رہتے ہیں، اور ذرہ برابر بھی ادھر ادھر نہیں ہوتے۔ الا لہ الخلق والامر، جان لو اسی کے لیے ہے الخلق، یعنی پیدا کرنا، وہی پیدا کرتا ہے، وہی خالق کائنات ہے، والامر، اور اسی کے لیے حکم ہے، تو اس کے حکم میں کوئی دوسرا شریک نہیں ہے، یعنی اس کے حکم سے ہی یہ ساری کائنات چل رہی ہے، اور یہ نظام اپنے اپنے انداز سے اللہ تعالیٰ نے جیسے حکم دیا ہوا ہے اس کے حکم کے تابع ہے۔ تو تبارک اللہ رب العالمین، بہت برکت والا ہے اللہ جو سب جہانوں کا رب ہے، تو سارے جہانوں کا پیدا کرنے والا بھی وہ ہے، سارے جہان کے لوگوں کو پالنے والا بھی وہ ہے، اور بہت برکت والا بھی وہ ہے۔ تو اللہ کے نام میں بہت برکت ہے، اللہ کے نام میں بہت برکت ہے، تو کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اللہ کا نام لینے سے اس کام میں برکت آ جاتی ہے۔ ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ انہ لا يحب المعتدین، ادعوا ربکم، پکارو اپنے رب کو، تضرعا، گڑ گڑا کر، وخفیتاً، اور خفیہ طور پر، اپنے رب کو گڑ گڑا کر بھی پکارو، تضرع کے ساتھ، ابھی اس پہ بات کرتے ہیں ہم، اور خفیتاً، خفیہ طور پر بھی پکارو، انہ لا يحب المعتدین، بے شک وہ حد سے بڑھنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ یعنی تضرع کا معنی ہوتا ہے عاجزی کے ساتھ، خشوع و خضوع کے ساتھ، اور اسی طرح خفیہ کا معنی ہے تنہائی میں۔ ویسے تو اجتماعی دعا بھی کی جا سکتی ہے، لوگوں کے درمیان بھی کی جا سکتی ہے، لوگوں کے سامنے بھی کی جا سکتی ہے، لیکن تنہائی میں اور خلوت میں آدمی جو دعا کرتا ہے اس میں زیادہ خلوص ہوتا ہے، تو یہ مستحب اور بہتر ہے، تو اس میں ریاکاری سے انسان بچ جاتا ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ دو بڑی بڑی باتوں کا حکم دیا کہ اپنے رب کو پکارو، یعنی دعا کرو اللہ سے تضرعاً، گڑ گڑاتے ہوئے، وخفیتاً، اور تنہائی میں۔ اس کے بعد فرمایا انہ لا يحب المعتدین، کہ اللہ تعالیٰ حد سے تجاوز کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا، یعنی جو اس کے ساتھ شرک کرتے ہیں یا ظلم کرتے ہیں، یا پھر ایسی دعا کرتے ہیں جو قطع رحمی پر مبنی ہو، یا ایسی دعا کرتے ہیں جو اللہ کے یعنی نظام کے خلاف ہو، یعنی ناممکن الوقوع ہو، جیسے میں ہمیشہ زندہ رہوں، یا میں نبی بن جاؤں، ٹھیک ہے، یہ ایسی یہ دعائیں۔
تو یہ ہے حد سے تجاوز کرنا. تو دعا میں بھی الاعتداد ہے. الاعتداد فی دعا کا معنی کیا ہے کہ انسان کسی ایسی چیز کی دعا کرے جو قطع رحمی پر مبنی ہو یا پھر جو ناممکن الوقوع کی دعا ہو، جیسے میں نے مثالیں دے دی ہیں. تو یہاں پہ اس آیہ مبارکہ میں اللہ رب العزت نے دعا کے آداب بتائے ہیں گویا. وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا، وَلَا تُفْسِدُوا اور نہ تم فساد پھیلاؤ فی الارض زمین میں بعد اصلاحها اس کی اصلاح کے بعد، وَادْعُوهُ خَوْفًا وَطَمْعًا اور اسے ڈرتے ہوئے اور لالچ کرتے ہوئے پکارو. ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، بے شک اللہ کی رحمت نیکی کرنے والوں کے قریب ہے، احسان کرنے والوں کے قریب ہے. اب اگلی آیت میں اور زمین میں اس کی اصلاح کے بعد فساد مت پھیلاؤ اور اسے یعنی اللہ کو خوف اور طمع سے پکارو، بے شک اللہ کی رحمت نیکی کرنے والوں کے قریب ہے. یہاں پہ سب سے پہلے تو یہ سمجھ لیں آپ کہ اللہ تعالیٰ نے زمین میں فساد پھیلانے سے منع کیا. تو فساد میں ہر گناہ آ جاتا ہے، وہ بھی فساد ہے. کفر سب سے بڑا فساد ہے، شرک بہت بڑا فساد ہے، شرک اور کفر سب سے بڑے فساد ہیں. تو شرک کے کام کرنا یا گناہوں کا ارتکاب کرنا یہ فساد فی الارض ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، لوگوں کی بد عملیوں کی وجہ سے زمین میں فساد پیدا ہو جاتا ہے. اور دوسرا یہاں پہ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ اس کو خوف کے ساتھ اس سے ڈرتے ہوئے اور طمع رکھتے ہوئے پکارو. تو جب آدمی دعا کر رہا ہو، یہ دعا کے مزید آداب بیان ہوئے ہیں، جب آدمی دعا کر رہا ہو تو دعا کے وقت اس کو چاہیے کہ دل میں اللہ کا خوف ہو، اور اسی طرح سے دعا کی قبولیت کا طمع بھی ہو کہ اللہ تعالیٰ اس کو پورا کرنے پر قادر ہے. ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ کا خوف ہو، یعنی اللہ تعالیٰ کے اوپر کوئی چیز امپوز نہ کریں. آپ دعا کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے اس انداز میں مانگیں کہ جس کے اندر عاجزی، انکساری اور اللہ تعالیٰ کا خوف اس کا اظہار ہو. یہ نہ ہو کہ آپ دعا میں کوئی چیز اللہ تعالیٰ کے اوپر امپوز کر رہے ہوں، مسلط کر رہے ہوں کہ ایسا کر. ہاں پورے یقین سے مانگے دعا، لیکن دعا کے آداب میں سے یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس انداز میں بات کریں کہ عاجزی کا اظہار ہو، اور دوسرا اس میں لالچ بھی ہو کہ اللہ میں امید لے کے آیا ہوں تیرے پاس اور تو یہ پورا کرے گا. ٹھیک ہے، تو اس میں تعجیل بھی نہ ہو، جلدی بھی نہ ہو کہ جلدی کر میری یہ دعا بہت جلدی پوری کر. تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جب تک انسان جلدی نہ کرے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول کرتا رہتا ہے. اچھا، اسی طرح بعض غلط اور خراب عقائد کے حاملین، ان کے ہاں یہ ہے کہ خوف اور طمع کے ساتھ اگر کسی نے دعا مانگی تو کیا مانگی، عبادت کی تو کیا کی، جہنم کے خوف سے عبادت کی تو کیا کی، جنت کے لالچ سے عبادت کی تو کیا کی، یہ تو پھر مفاد پرست ہوا، خود غرض ہوا. تو اس طرح وہ اپنی دکانداریاں چمکاتے ہیں. حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ اللہ رب العزت کو پسند ہے وہ بندہ جو جنت کے لالچ میں مانگے اور عبادت کرے، اور جہنم کے خوف سے یا جہنم سے بچنے کے لیے عبادت میں پیش رہے. تو یہ تو ترغیب اور ترہیب، خوف اور طمع، یہ تو جنت شریعت کا ایک مقتضا ہے، تقاضا ہے، اور یہ پیرالل چلتی ہیں چیزیں. آپ یہاں بھی دیکھ لیں، اور جگہوں پہ بھی آتا ہے یدعون ربہم خوفا وطمعا، وہ اپنے رب کو خوف اور طمع کے ساتھ پکارتے ہیں. تو اصل میں وہ جو مختلف صوفیاء کے عقائد اور نظریات ہیں، وہ جنت اور جہنم کو بالکل بے وقت کرنے کے لیے یا ویلیو لیس ثابت کرنے کے لیے یہ چیزیں اس طرح کی کرتے ہیں. اس کے بعد فرمایا ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، بے شک اللہ کی رحمت محسنین کے قریب ہے. ایک تو یہاں پہ محسن کون ہوتا ہے؟ نیکی کرنے والا. تو احسان کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو عبادت میں احسان وہ حدیث جبریل میں موجود ہے، ان تعبد اللہ کانک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک، اللہ کی عبادت ایسے کرو جیسے تم اس کو دیکھ رہے ہو. اور اگر یہ نظریہ پیدا نہیں ہوتا تو پھر کم از کم یہ تو ہونا چاہیے کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے. تو یہ عبادت میں احسان ہے، یعنی فوکسڈ ہو کے عبادت کرنا اور پوری توجہ کے ساتھ، کنسنٹریشن کے ساتھ، انہماک کے ساتھ، اور اس میں ریاکاری کا عمل دخل بالکل بھی نہ ہو. اچھا، اسی طرح لوگوں کے ساتھ جو احسان ہے، نیکی کرنا ہے،
वो ये है कि आपके ज़िम्मे जो हुकूक व फ़राइज़ अल्लाह ने लगा दिए हैं उससे आगे बढ़ के कुछ करना। यानी आपके ज़िम्मे सिर्फ ज़कात अदा करना है लेकिन आप नफली सदाकात भी करते हैं। इसी तरह आपके ज़िम्मे सिर्फ फ़र्ज पढ़ना है लेकिन आप नफली इबादात भी करते हैं। तो ये एहसान है। तो नेकियां करने वाले, बहुत ज़्यादा नेकियों में पेश पेश रहने वाले, ये हैं वो लोग जो अल्लाह की रहमत के करीब है। बेशक रहमत अल्लाही, अल्लाह की रहमत करीब मिनल मोहसिनीन, मोहसिनीन के करीब है। तो अल्लाह की रहमत जो है इसको भी समझ लें, ये बहुत छोटी रहमत नहीं है, अल्लाह की रहमत बहुत बड़ी है। तो वहुवल्लज़ी युरसिलुर रियाह बुशरम बैन यदै रहमतिही हत्ता इज़ा अक़ल्लत सहाबन हत्ता इज़ा अक़ल्लत सहाबन सिक़ालन सुक़नाहु लिबलदिन मय्यत। वहुवल्लज़ी, और वही है, युरसिलुर रियाह, जो हवाएं भेजता है। रियाह, रीहुन की जमा है हवाएं। बुशरम बैन यदै रहमतिही, इस हाल में कि खुशखबरी देने वाली है, यानी बैन यदै अपने आगे, और वही है जो हवाओं को अपनी रहमत से पहले भेजता है। ठीक है, नहीं, अपनी रहमत से पहले भेजता है इस हाल में कि खुशखबरी देने वाली है। हत्ता यहाँ तक कि इज़ा अक़ल्लत सहाबन सिक़ालन, जब वो भारी बादल उठाती है। अक़ल्लत, उठाती हैं, सहाबन बादल, सिक़ालन भारी, सुक़नाहु हम हाँक देते हैं, यानी उन हवाओं को, लिबालदिन मय्यतिन, एक किसी मुर्दा शहर की तरफ। और वही है जो हवाओं को अपनी रहमत से पहले भेजता है। रहमत से मुराद यहाँ बारिश है। अपनी बारिश से पहले हवाओं को भेजता है इस हाल में कि खुशखबरी देने वाली होती हैं। हाँ, ठंडी हवा खुशखबरी दे रही होती है कि अब आइंदा बारिश आने वाली है। यहाँ तक कि जब वो भारी बादल उठाती हैं तो हम उसे किसी मुर्दा शहर की तरफ हाँकते हैं। फ़अनज़लना बिहिल माअ, फिर उसके साथ हम पानी उतारते हैं। फ़अख़रजना बिही मिन कुल्लि समरात, फिर हम उसके जरिए हर किस्म के कुछ फल पैदा करते हैं। अखरजना, निकालते हैं, यानी पैदा करते हैं, बिही उसके साथ, मिन कुल्लि समरात, हर किस्म के फल। कज़ालिक नुखरिजुल मौता, इसी तरह हम मुर्दों को निकालेंगे। लअल्लकुम तज़क्करून, ताकि तुम नसीहत हासिल करो। अब यहाँ पे एक तो बुशरन, ठीक है, तो इससे मुबश्शिरात, खुशखबरी देने वालियाँ। तो रहमत से मुराद बारिश है, खुशखबरी देने वाली जो है वो हवाएं हैं। और सिकालन जो है, ये सकील उनकी जमा है, यानी पानी की कसरत से कोई चीज़ भारी हो जाए। तो ऐसा बादल जिसके अंदर बहुत ज्यादा पानी हो तो उसको सहाबन सिकालन, ठीक है, भारी बादल, पानी से भरे हुए बादल। और इसी तरह मुर्दा शहर से मुराद क्या है, यानी जिसके अंदर कोई सरसब्ज़ो शादाब पौधे नहीं है, ना ही कोई चरागाह है। तो ये मुर्दा शहर मुराद है, यानी पानी, बारिश बरसने के बाद जो सब्जा उगता है, तो ये शहर सब्जे से खाली है। तो उसके बाद फिर अल्लाह ताला फरमाता है कि हम वहाँ पानी नाजिल करते हैं, और पानी नाजिल करने के बाद फिर वहाँ हर किस्म के फल पैदा होते हैं, सब्जा पैदा होता है। और मौसम बहार में हम देखते हैं कि हर तरफ ग्रीनरी ही ग्रीनरी होती है, मेडोज होते हैं। तो ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि बारिश बरसने के बाद हम मुर्दा शहर को जिंदा कर देते हैं। सुभान अल्लाह। इसके बाद फरमाया कज़ालिक नुखरिजुल मौता, इसी तरह हम मुर्दों को निकालेंगे। यानी बारिश के साथ मुर्दा जमीन की जिंदगी को आखिरत में मुर्दों को जिंदा करने की दलील के तौर पर अल्लाह ताला बयान फरमा रहे हैं। यानी जिस जात ने मुर्दा जमीन को बारिश बरसाने के बाद जिंदा कर दिया, तो वो इंसानों को भी मरने के बाद जिंदा कर सकते हैं। तो हदीस में भी आता है कि क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला आसमान से बारिश नाजिल फरमाएगा तो लोग जमीन से इस तरह उगेंगे जिस तरह सब्जी उगती है। तो
تو یہ بارش کا نازل ہونا، پھر مردہ شہر کا زندہ ہونا، اس بات کی دلیل ہے کہ جو اللہ اس پر قادر ہے وہ قیامت والے دن مردوں کو بھی زندہ کرنے پر قادر ہے والبلد الطیب یخرج نباتہ، والبلد الطیب، اور جو شہر پاکیزہ ہے، والبلد، اور جو شہر، الطیب پاکیزہ ہے۔ اصل میں البلد یہ ملک کے لیے بھی بولا جاتا ہے اور شہر کے لیے بھی بولا جاتا ہے۔ اگر البلد اور مدینہ یہ اکٹھے آ جائیں کسی جگہ پہ تو پھر البلد سے مراد ملک ہوتا ہے اور مدینہ سے مراد شہر ہوتا ہے۔ لیکن اگر یہ الگ الگ آئیں تو پھر البلد کے اوپر دونوں لفظ یعنی اس کے ترجمے کیے جا سکتے ہیں، شہر بھی اور ملک بھی۔ تو یہاں شہر مراد ہے۔ اور جو شہر پاکیزہ ہے، الطیب پاکیزہ ہے، یخرج نباتہ، اس کی کھیتی نکلتی ہے، بِإِذْنِ رَبِّهِ، اس کے رب کے حکم سے، والذی خبث، اور جو خراب ہے، لا یخرج الا نکدا، نہیں نکلتی اس کی کھیتی مگر ناقص، یعنی اس کی کھیتی ناقص کے سوا نہیں نکلتی۔ کذالک نصرف الآیات، اسی طرح ہم پھیر پھیر کر بیان کرتے ہیں آیات کو، لقوم یشکرون، اس قوم کے لیے جو شکر کرتی ہے۔ اور جو شہر پاکیزہ ہے اس کی کھیتی اس کے رب کے حکم سے نکلتی ہے، اور جو خراب ہے اس کی کھیتی ناقص کے سوا نہیں نکلتی، یعنی اس کی کھیتی ناقص ہی نکلتی ہے۔ اس طرح ہم آیات کو ان لوگوں کے لیے پھیر پھیر کر بیان کرتے ہیں جو شکر کرتے ہیں۔ تو اب یہاں پہ اللہ رب العزت نے مثال دی، یہ مومن اور کافر کے دل کی مثال ہے، یعنی مومن کا دل اور کافر کا دل۔ تو یہ تفسیر بعض تابعین سے بھی ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی، اللہ تعالیٰ نے مجھے جو علم اور ہدایت دے کر بھیجا تو اس کی مثال رحمت کی بارش کی طرح ہے، جو ایک زمین پر برستی ہے تو اس زمین کے جو زرخیز حصے ہوتے ہیں وہ پانی کو جذب کر لیتے ہیں، پھر گھاس اور چارہ اگتا ہے۔ بعض حصے بڑے سخت ہوتے ہیں، وہ پانی کو روک لیتے ہیں تو پانی ان کے اندر موجود رہتا ہے، وہ جذب تو نہیں کرتے، تو لوگ اس سے فائدہ اٹھا لیتے ہیں، تو وہ خود بھی پیتے ہیں اور لوگوں کو بھی پلاتے ہیں اور کھیتوں کو بھی سیراب کرتے ہیں۔ اور اس کا ایک حصہ ایسا ہے یعنی بارش کا، جو زمین کے اس ٹکڑے پر برستا ہے جو ایک چٹیل میدان ہے، نہ وہاں پانی رکا نہ اس میں سبزہ اگا۔ تو یہی مثال اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہے اس شخص کے لیے کہ اللہ کے دین کو اس نے سمجھا اور لوگوں کو فائدہ پہنچایا۔ تو بعض وہ ہیں جنہوں نے ہدایت کو قبول ہی نہ کیا۔ تو یہ جو بارش برسی ایسی جگہ پر جو چٹیل میدان ہے اور وہاں سے پانی ادھر ادھر موو ہو گیا، پانی رکا بھی نہیں، نہ جذب ہوا، نہ کھیتی ہوگی، نہ پانی رکا، تو یہ ہے کافر کا دل۔ تو یہاں پہ اللہ رب العزت نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ جو زمین پاکیزہ ہے، اب دیکھیں وحی کی بارش ہر دل پر برستی ہے، لیکن بعض دل قبول کرتے ہیں، بعض دل انکار کرتے ہیں، بعض دل مقابلہ کرتے ہیں۔ تو اسی طرح جو بارش ہے وہ ہر زمین پر برستی ہے، تو زمین کے آگے مختلف اقسام ہے، تو اسی طرح دلوں کی اقسام ہے۔ تو البلد الطیب سے مراد پھر مومن کا دل ہے، اور والذی خبث سے مراد کافر اور منافق کا دل ہے، کہ جس نے ہدایت کو قبول کرنے سے انکار کر دیا، نہ اس نے کسی اور کو فائدہ دیا، نہ اس نے خود فائدہ لیا۔ تو یہاں پہ اللہ رب العزت نے یہ مثال بیان کر کے فرمایا کہ یہ آیات ہم پھیر پھیر کر اس قوم کے لیے بیان کرتے ہیں جو شکر کرنے والی ہے۔ تو شکر وہی قوم کرے گی جو ہدایت کو قبول کرے گی، جو اپنے خالق کو پہچانے گی، اور اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ کی عبادت میں اپنے آپ کو پیش کر دے گی۔ یہاں تک ہم رکھتے ہیں آج انشاءاللہ۔